ताबूत सकीना, द आर्क ऑफ कॉवेनेंट, एक ऐसा ताबूत कि जिसकी तलाश में अहले यहूद एक जमाने से सरगर्म है। एक ऐसा ताबूत कि जिसकी तलाश में CIA ने दुनिया का चप्पा चप्पा छान मारा। एक ऐसा ताबूत कि जिसके हाथ में ये लग जाए उसकी फौज इनविंसिबल हो जाती है, वो हर जंग जीत जाता है। एक ऐसा ताबूत कि जिसके बारे में करामात की, इनामात की और मोजज़ात की बहुत सी कहानियां हैं। एक ऐसा ताबूत कि जिसका जिक्र आपने तारीख में बहुत दफा सुन रखा है और ये एक सच पर मबनी है। अब इस सब के पीछे कहानी क्या है, आइए समझते हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 248 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इरशाद फरमाया, और उनसे उनके नबी ने फरमाया, उसकी बादशाहत की निशानी ये है कि तुम्हारे पास वो ताबूत संदूक आ जाए जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है, और बेशक इसमें मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के तरका की बची हुई चीज़ें हैं। फरिश्ते इसे उठाते हुए होंगे, तुम्हारे लिए बड़ी निशानी है अगर तुम ईमान वाले हो। यानी ये आर्क ऑफ कॉवेनेंट, ये ताबूत सकीना अल्लाह सुब्हानहू तआला का इंसानियत से किया गया एक वादा है, एक एग्रीमेंट है, एक फेवर है कि जिस फेवर की बेसिस पे इंसान को मनोसलवा के हिस्से दिए गए, इंसान को हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का असा दिया गया, इंसान को तौरात के टैबलेट्स दिए गए, और ये सब मौजूद है दिलों के चैन के साथ इस संदूक में। जिसके हाथ में ये संदूक लग जाए उसकी फौज हर जंग जीत जाएगी। जिसके हाथ में ये संदूक लग जाए उसे दिलों का चैन मिल जाएगा। इसीलिए इसको आर्क ऑफ ट्रैंक्विलिटी भी कहा जाता है। अब जरा एक मिनट के लिए इमेजिन करें कि आप ज़माने कदीम में रहते हैं, आपका ताल्लुक बनी इसराइल से है, और बनी इसराइल में रहते हुए आप और आपके हमनवा बादशाह पर यकीन नहीं रखते, आप बादशाह के साथ चलना नहीं चाहते। अब ऐसे में आपको बार बार कहा जाता है कि बादशाह की इताअत करनी है। आपको ये कहा जाता है यू नीड टू स्टैंड बाय योर किंग, और इसकी अश्योरेंस के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से एक ताबूत जिसमें इतने इनामात हैं, जिसमें दिलों का चैन है, जिसमें हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का असा है, जिसमें तौरा के टैबलेट्स मौजूद हैं, जिसमें मनोसलवा के हिस्से हैं, आपकी तरफ भेजा जाता है, और ये खुद फरिश्ते लेकर आपके पास आते हैं। तो आपका रिजॉल्व कितना सॉलिड हो जाएगा, आपको कितना यकीन आ जाएगा कि आपको साथ निभाना है बादशाह का। और यही हुआ बनी इसराइल के साथ। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक ये एक वुडन बॉक्स है जिसके ऊपर सोना चढ़ा हुआ है, और ये बनी इसराइल के पास मौजूद था, लेकिन उनसे ये खो गया जब शायद ये फिलिस्तीन्स के साथ लड़ाई में मसरूफ थे, और खो इसलिए गया कि बनी इसराइल नाफरमान हो चुके थे। लेकिन मोजज़ाना तौर पर यह अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से वापस भेजा गया बनी इसराइल की जानिब, ताकि उनका रिजॉल्व सॉलिड किया जाए, उनको मजबूत किया जाए, उन पर इनामात किए जाएं। अत-तबारी के मुताबिक ताबूत सकीना में सिर्फ दिलों का चैन नहीं है, इसके अंदर एक डिवाइन प्रेजेंस है। यानी ये डिवाइन प्रेजेंस को सिंबलाइज करता है, और जिस कौम के ये हाथ में लग जाए जंग जीतना यकीनी है उसका, क्योंकि इसमें स्पिरिचुअल फोर्सेस मौजूद हैं, और ये स्पिरिचुअल फोर्सेस सिर्फ उसी का साथ निभाती हैं जो हक पर होता है, जो सच पर होता है। जो मॉडर्न स्कॉलर्स हैं उनका कहना यह है कि जितने अब्राहमिक रिलीजन्स हैं ये उनका शेयर्ड हेरिटेज है, और इसमें लाजमी नहीं है कि कोई ऑब्जेक्ट, कोई चीज़ ऐसी है कि जिससे दिलों का सुकून मिले, लेकिन ये जो फोर्स इसमें मौजूद है वो इंस्पायर करती है कि आप जंगें जीत सकें। और यहीं पर कहानी में एंट्री होती है CIA के प्रोजेक्ट सनस्ट्रीक की। प्रोजेक्ट सनस्ट्रीक US डिफेंस इंटेलिजेंस का एक ऐसा प्रोग्राम था कि जो 1986 में शुरू हुआ और 1990 तक चलता रहा। इस प्रोग्राम में CIA की इन्वॉल्वमेंट भी थी, और ये अपनी नौयत का बड़ा इंटरेस्टिंग प्रोग्राम था, क्योंकि ये प्रोग्राम रिमोट व्यूइंग पे बेस करता है। अब रिमोट व्यूइंग को समझने के लिए हिंदी में जिस चीज़ को आप ध्यान कहते हैं, उर्दू में जिसको मुराकबा कहते हैं, और अंग्रेजी में जिसे स्टेट ऑफ निर्वाणा कहते हैं, ऐसे ध्यान और मुराकबा करने वाले लोगों को दुनिया जहान से इकट्ठा किया गया और उनको ध्यान में डाला गया ताकि वो ताबूत सकीना की लोकेशन ढूंढ सकें। प्रोजेक्ट सनस्ट्रीक की बेसिस 1970 में चलने वाला प्रोजेक्ट स्टारगेट था, और वहां से ये रिमोट व्यूइंग का आइडिया कॉमन हुआ और ऐसे लोगों को इकट्ठा किया गया। इसका
ایک پرٹیکولر سیشن نمبر 32 ایک ایسا ریموٹ ویونگ سیشن تھا جو 5 دسمبر 1988 کو کنڈکٹ کیا گیا. اس ریموٹ ویونگ کے سیشن میں جو ریموٹ ویور نمبر 32 تھا، اس 32ویں انسان نے کچھ ایسا دیکھا جس نے CIA کو، ڈیفنس انٹیلیجنس کے پروگرام کو اور پروجیکٹ سن اسٹریک کو ہلا کر رکھ دیا. اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ کیا تلاش کر رہے ہیں، لیکن کچھ ایسا تلاش کر رہے ہیں جس کا تعلق بنی اسرائیل سے ہے. کچھ ایسا تلاش کر رہے ہیں جو صدیوں پہلے گم چکا ہے. کچھ ایسا تلاش کر رہے ہیں جو شاید اسی دنیا میں موجود ہے. اس انسان نے اپنے اس سیشن کی جو رپورٹ بنائی، اس رپورٹ کے مطابق کہ کچھ ایسا ہے جو تابوت کی شکل کا ہے، کچھ ایسا ہے جس پر سونا چڑھا ہوا ہے، کچھ ایسا ہے کہ جس کے اندر کچھ نوادرات موجود ہیں، اور کچھ ایسا ہے جو مڈل ایسٹ میں ایک گیلے سے مقام پر موجود ہے اور اس کی حفاظت کچھ اینٹیٹیز کر رہی ہیں، اور اس کے پاس جو لوگ رہتے ہیں وہ لوگ آپس میں عربی بولتے ہیں. 5 دسمبر 1988 میں اس ریموٹ ویور نمبر 32 کی بننے والی اس رپورٹ کے مطابق کوئی ایکشن ہوا یا نہیں ہوا یہ آپ کو تاریخ میں کہیں نہیں ملتا، لیکن 1990 تک آتے آتے پروجیکٹ سن اسٹریک کو بند کر دیا گیا. جب بہت سوالات ہوئے تو 1995 میں CIA کے آفیشلز نے یہ کہا کہ ریموٹ ویونگ کا یہ پورا پروجیکٹ سن اسٹریک صرف ایک سوڈو سائنس ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. لیکن کیا اس رپورٹ پر کام کیا گیا؟ کیا مڈل ایسٹ میں اسے تلاش کرنے کی کوشش کی گئی؟ تاریخ اس پر خاموش ہے. لیکن اب آپ نے تاریخ میں تھوڑا سا اور جانا ہے، اور آپ نے جانا ہے سن 1981 میں جب ہیریسن فورڈ کی ایک فلم ریلیز ہوئی جس فلم کا نام تھا انڈیانا جونز دی ریڈرز آف دا لاسٹ آرک. یہ ایک ایسی فلم تھی جو $20 ملین سے بنی، جس کے ڈائریکٹر اسٹیون اسپیلبرگ ہیں، اور اس فلم نے تقریباً $400 ملین کا کاروبار کیا. اس فلم کی کہانی کیا ہے؟ اس فلم کی کہانی یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے کھوئے ہوئے اس تابوت سکینہ کو، اس آرک آف کووننٹ کو تلاش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور ایک آرکیولوجیکل پروفیسر انڈیانا جونز کی خدمات لی جاتی ہیں. اور انڈیانا جونز اس تابوت تک پہنچ پائے اس سے پہلے ہی نازیز اس تابوت تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن سب کی کوشش یہ ہے کہ یہ تابوت ان کے ہاتھ اس لیے لگ جائے کیونکہ جس کے ہاتھ میں یہ تابوت ہوگا اس کی فوج، اس کا ڈیفنس انوینسیبل ہو جائے گا. کسی کو دلوں کا چین نہیں چاہیے، سب کو طاقت چاہیے. سب کو ایسی طاقت چاہیے کہ وہ دنیا جہان میں ناقابل تسخیر بن سکیں، لیکن دلوں کا چین یہ شاید آج کسی کو بھی نہیں چاہیے. تابوت سکینہ کے لوکیشن کو لے کر آج دنیا میں بہت سی کانسپیریسی تھیوریز موجود ہیں. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ دنیا کے بلینئرز آلریڈی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آرکیولوجیکل مشنز کو سپانسر کر رہے ہیں. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ آلریڈی CIA نے 1988 میں حاصل کر لیا ہے. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ یہ شاید مڈل ایسٹ میں آج بھی موجود ہے. کچھ یہاں تک کہتے ہیں کہ یہ ایتھیوپیا میں موجود ہے اور ایتھیوپیا کے چرچ آف دا میری آف دا زائن میں موجود ہے. اس کی ایگزیکٹ لوکیشن شاید آج کوئی نہیں جانتا. تابوت سکینہ کو لے کر مسلم اسکالرز میں ڈفرینٹ اوپینینز پائے جاتے ہیں. اہل تشیع کی اسکیٹالوجی کے مطابق علامہ مجلسی لکھتے ہیں، النعمانی لکھتے ہیں کہ یہ لیک تبریاس میں ہے، یعنی سی آف گیلیلی میں ہے، اور امام مہدی کے ظہور کے وقت یہ سامنے آئے گا، اور جب یہ آئے گا تو اس کی مدد سے امام مہدی دنیا میں امن قائم کریں گے. سنی ایسکیٹالوجی کچھ اور بات کرتی ہے. سنی ایسکیٹالوجی کہتی ہے کہ یہ تابوت ضروری تو ہے، لیکن یہ تابوت شاید سیکنڈری امپورٹنس رکھتا ہے. ابن خلدون کا کہنا یہ ہے کہ امام مہدی کا ظہور پرائم ایونٹ ہے اور تابوت کا ہونا نہ ہونا یہ ایک سیکنڈری ایونٹ ہے. ہو جائے گا، مل جائے گا تو مزید طاقت آئے گی، لیکن یہ پرائمری ایونٹ نہیں ہے. آج آپ انڈیانا جونز اٹھا کر دیکھیں، آج آپ CIA کا پروجیکٹ سن اسٹریک دیکھیں، یا آج آپ بلینئرز کو دیکھیں، ہر کوئی تابوت سکینہ سے، دی آرک آف کووننٹ سے کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. کوئی چاہتا ہے کہ اس کی فوج ناقابل تسخیر بن جائے، دنیا کی ہر جنگ وہ جیت جائیں. کوئی اسے دلوں کا چین حاصل کرنا چاہتا ہے. ہر کوئی کچھ نہ کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن ایمان کوئی بھی حاصل نہیں کرنا چاہتا. سورہ بقرہ کی آیت 248 جس کا ذکر اس ویڈیو کے شروع میں نے آپ سے کیا تھا، اس کا آخری حصہ ایک بار پھر پڑھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہے کہ تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان والے ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو ایمان والا بنائے.